ठीक मुन्ना मेरे भाई सरस्वती के पास मुबारकबादी के लिए गया है, मिठाई शिठाई लेकर गया है। तो इसको गुस्सा चढ़ा है, लेकिन ये गुस्सा इसका गलत है। इसलिए गलत है कि हमें इतना हक नहीं है कि हम किसी की मुबारकबादी लें, या किसी को इतना हक नहीं है कि वो हमें मुबारकबादी दे। हमने अल्लाह के फजल से पाकिस्तान का चैंपियन घोड़ा किंग अलरक्का मारा है, किंग अलरक्का। और वो किसने मारा है? क्वीन परी ने मारा है। तो क्वीन परी किसकी है? ये सरस्वती की है, मेरी है अल्लाह के फजल से। सरस्वती मेरा भाई है, उससे घोड़ी तो बहुत बहुत मामूली चीज़ है, बहुत मामूली चीज़ है। उससे मेरे बच्चे भी कुर्बान हों। मेरे ख्याल में सरस्वती और उनके भाई, उनके बच्चे अपने बाप के अलावा जो इज्जत देते दुनिया में, तो वो मुझे देते हैं। तो यार मैं घोड़ी उससे मना कर सकता हूँ? यार ये कोई बात है? सरस्वती देखे, उसने जो मेरे लिए किया है, मैंने सिर्फ राने घोड़े का नाम लिया है। और पाकिस्तान की तारीख में अल्लाह के फजल से हमने ये तारीख रोशन की है अल्लाह के फजल से, कि तांगे का घोड़ा किसी ने आज तक मेरे ख्याल में 20-25 लाख से ज़्यादा नहीं लिया होगा। हमने 64 लाख का घोड़ा लिया अल्लाह के फजल से, 64 लाख का। अगर किसी को शक व शुबा है तो आके मेरे साथ हिसाब लगाए कि हमने किस तरह लिया, कितने पैसे किसको दिए, किस तरह दिए। तो जफर भाई, आपने बड़ी आसानी से उनको कह दिया कि ये घोड़ा बघेल है, ये घोड़ा बघेल है। तो हमें तो मजबूरन आपके साथ, जो क्योंकि आपका ब्रांड था, तो हमने ब्रांड आपके साथ फिर दौड़ानी थी। तो ब्रांड की दौड़ाने के लिए आपने हमें कितना जलील किया है, वो सिर्फ मुझे नहीं बल्कि मेरे सब ग्रुप वालों को पता है। सबसे पहली बात यह कि आपने खुद दिलबर टीवी चैनल वालों को बोला है कि ये इसका एक घोड़े का खर्चा 10,000 रुपये है। तो हमारी 2 घोड़ियाँ थी उधर शेरगढ़ में, और 7-8 बंदे थे। और फिर मेरी गाड़ी का एक दिन के आने जाने का खर्चे का हिसाब लगाओ, 7-8 हज़ार रुपये हैं, जो कि मैं 2 महीनों से मुसलसल रोज़ाना जाता रहा हूँ। पिंडी से असद भाई आते हैं, इसी तरह पेशावर से मेरे भाई आते हैं। तो हमारा 2 महीनों का खर्चा लगाओ। ये किसकी वजह से हम जलील हुए? सिर्फ आपकी वजह से, सिर्फ और सिर्फ आपकी वजह से। वहां पे जो मेरे यार दोस्त थे, उनको कितना जलील किया आपने? किसने जलील किया? आपने जलील किए। क्योंकि अब सबसे पहले तो मैं ये बात बताता हूँ कि आपने जाकर इसरार हाजी साहब के पास डेरा लगा दिया। ये तो आपको पता नहीं है कि उस बेचारे का कितना खर्चा हो गया होगा। मेरे पास 7-8 दफा, इतने मसरूफ टाइम में, इतने बिजी टाइम में, जो कि उनका इलेक्शन है, वो 7 दफा 8 दफा मेरे बच्चों के पास उधर खाना लेकर आए हैं। 2-2 घंटे उधर लगाए हैं, हमें टाइम दिया है। ये नुकसान नफा नुकसान ये तो छोड़ो, आजकल टाइम देना जो है ना, ये बहुत मुश्किल काम है। उन्होंने हमें कितना टाइम दिया है। ये किसकी वजह से? सिर्फ आपकी वजह से। आप परी से नहीं जीते थे, आप जीते थे अल्लाह वाली घोड़ी से, जो हमारी ग्रुप की थी। और आपकी फिर ये शर्त थी कि मैं शेरगढ़ में दौड़ाऊंगा। हालांकि आपकी घोड़ी परी, अपनी घोड़ी अल्लाह वाली से आप पबी में जीते थे, आपको पबी में दौड़ानी चाहिए थी। बहरहाल जो आपने करना था वो कर गए हो। मैंने 1000 दफा, बल्कि कई दफा मैंने ये बोला है कि भाई ये हार जीत की बेजबान माने, हार जीत हो ही जाता है, हार जीत हो ही जाता है। घोड़ा घोड़ी उसके लिए हारा होता है जिससे वो हार गया है। बकाया सबके लिए वो हारा न समझे, उनके साथ दौड़े करे। अब मेरे पास भी मेरी शेरनी घोड़ी कड़ी है, हारी हुई है, तो क्या मैं अभी इसको ज़बह कर दूं? क्या मैं इसको अभी बेच दूं? नहीं, कभी नहीं। अल्लाह ताला के फजल करम से जो दुनिया में मेरा नाम रोशन किया है, मेरी शेरनी घोड़ी और शेरनी 1 की वजह से हुआ है। तो जफर भाई, आप अपने मुंह से बोलते रहें। अभी तो आप, वो कहते हैं इंग्लिश का मकूल है ना, एज यू सो सो शैल यू रीप, जैसा करोगे वैसा भरोगे। सबसे पहली बात तो यह है कि आप स्क्रीन पर आकर माफी मांगे, सबके सामने कहें कि मैंने जो कुछ बोला था वो गलत बोला था। मैं माफी मांगता हूं तमाम शौकीन भाइयों से। इसलिए माफी मांगता हूं कि आपने कहा कि ना कभी मैंने हारा घोड़ा रखा है, ना मैं रखता हूं और न रखूंगा, और न दौड़ाता हूं न दौड़ाऊंगा। तो आप ये हारा घोड़ा
میرے خیال میں اپنے مالک کے حوالے کر دے تو اچھی بات ہے، اس کو آپ نہ دوڑائیں۔ اور اگر آپ دوڑانا چاہتے ہیں تو میرے حجرے کا دروازہ بہت بڑا ہے، اللہ کے فضل سے اس میں ٹرک بھی آتا ہے اور وہ ہر وقت کھلا رہتا ہے، آپ آ جائیں، لیکن ابھی میرے شرطوں پہ، کیونکہ آپ کے ہر شرط پہ میں نے ہاں کیا ہے، تو آپ آ جاؤ۔ میرے پاس کئی گھوڑے ہیں، سب سے جو شہزادہ گھوڑا میرے پاس ہے وہ ہے، سب سے شہزادہ گھوڑا جو میرے پاس ہے رانا، جو اللہ کے فضل سے آل پاکستان چیمپئن ہے۔ وہ ہارا ہے میں ضرور مانتا ہوں، لیکن وہ جس طرح ہارا ہے وہ پوری دنیا کو پتہ ہے، پورے شوقین لوگوں کو پتہ ہے۔ رانا گھوڑا ہے، رستم پاکستان ناچو ہے۔ اللہ کے فضل سے آج کل جو رستم پاکستان ہے تو وہ ہمارے پاس ہے، میرے اور اسد ستی بھائی کے پاس ہے۔ تو ہم میں یہ فرق نہیں ہے کہ اسد ستی کا ہے یہ خالق داد کا ہے، یہ نثار، خالق داد، اسد ستی، لیاقت استاد، ہمارے جتنے بھی گروپ کے بندے ہیں یہ ہم سب کے ہیں، یہ نہ خالق داد کے ہیں نہ اسد ستی کے ہیں، یہ پورے گروپ کے ہیں۔ تو جو بھی لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ یہ اللہ کا کنگ ہے، نہیں، یہ کنگ نہیں ہے۔ پنڈی کا کنگ کہاں سے آ گیا؟ پنڈی والوں سے یہ ہار گیا ہے، یہ پنڈی والوں سے ہار گیا، اسد ستی سے ہار گیا۔ یہ سارا جو ہمارا گیملر تھا وہ اسد ستی تھا، اسد ستی نے آپ کے ساتھ دوڑ کی ہے۔ خالق داد کون ہے؟ خالق داد اس کا بڑا بھائی ہے، خالق داد اسد ستی کا بڑا بھائی ہے۔ جان زیب بیچارہ تو ہم بس ہمارے بھائی ہے، غریب ہے، اس کا بس نہیں ہے دوڑ کرنا۔ جان زیب نے آپ کو چیلنج ضرور کیا ہے، لیکن وہ اس لیے کیا ہے کہ اللہ والی گھوڑی اس نے آپ کے ساتھ دوڑائی تھی۔ تو بھائی آپ جو باتیں کر رہے ہیں، جو بات جہاں سے پیٹ سے بات نکلتی ہے نا، یہ بہت غلط جگہ سے شروع ہوتی ہے۔ یہ بات جو بات کرنی ہوتی ہے مہربانی کرو، وہ بات ذرا سوچ سمجھ کے کر لو، سوچ سمجھ کے منہ سے بات نکالو۔ آپ نے اپنے منہ سے کہا ہے کہ میں کبھی ہارا گھوڑا نہ رکھتا ہوں، نہ رکھوں گا، اور نہ دوڑایا نہ دوڑاؤں گا۔ یہ دوسری دفعہ میں آپ کو ریپیٹ کر رہا ہوں، اپنی بات پہ کھڑے ہو جاؤ۔ کہیں سے برانڈ پیدا کرو تو ہمارے پاس برانڈ بھی ہے، سارے ہیں، رستم پاکستان بھی ہیں۔ انشاءاللہ آپ کے ساتھ دوڑ ہوگی اور ضرور ہوگی، لیکن ابھی آپ کو ہماری ساری شرطیں ماننی پڑے گی۔ بار بار میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ کبھی یہ نہیں کہنا کہ یہ اسد ستی نہیں، یہ خالق داد نے کیا ہے، خالق داد نہیں، یہ اسد ستی نے کیا۔ اسد ستی کون ہے؟ خالق داد ہے۔ خالق داد کون ہے؟ اسد ستی ہے۔ سمجھ آ گئی ہے؟ آپ سوچ سمجھ کے بات کریں، ہمیں مبارکبادی لینے کا حق ہے، ہمیں مبارکبادی لینے دو۔ سمجھ آ گئی ہے؟ جو اب شفیق مننے نے کہا ہے، میرے خیال میں اس نے غلط بات نہیں کی ہے کبھی بھی، وہ ٹھیک بات کرتا رہے۔ اور بقایا یہ جو چاپڑوس لوگ ہیں، یہ چمچے جو ہیں، جس کے گھر میں کوتا بھی نہیں ہے، وہ مہربانی کر کے آرام سے بیٹھ جائیں، ورنہ اگر کسی کو شک ہے تو آ جاؤ۔ جو مجھے اور اسد ستی کو، ہماری پارٹی کو اپنا حریف سمجھتے ہیں، آ جائے۔ جس کے پاس رستم پاکستان ہے، جس کے پاس کوئی اچھا گھوڑا گھوڑی ہے، لے آؤ میرے پاس، انشاءاللہ آپ کے ساتھ دوڑ ہوگی۔ جو بھی کہتے ہیں کہ فل سپورٹ اللہ رکھا، فل سپورٹ فلانا، یہ جو چاپڑوس ہے ان کو میری طرف سے چیلنج ہے کہ آ جاؤ۔ اللہ کے فضل سے اللہ میرے منہ سے بڑی بات نہ نکالے، لیکن جو اس وقت رستم پاکستان ہے وہ انشاءاللہ اسد ستی ہے، خالق داد ہے، نثار ہے۔ سمجھ آ گئی ہے؟ تو سب کو میری ریکویسٹ ہے کہ غلط کمنٹ سے بعد آ جاؤ، ورنہ جس بندے نے غلط کمنٹ فیک آئی ڈی سے کیا تو فیک آئی ڈی اللہ کے فضل سے 1 گھنٹے میں پیدا کروں گا میں، ایسی بات نہیں ہے۔ پھر میں اس کے ساتھ جا کے اس کے سامنے بات کروں گا۔ سمجھ آ گئی ہے؟ اور دوسری بات یہ کہ جو مرد ہے سامنے آ کر بات کریں، سامنے آ کر بات کریں۔ اور جو آپ کو مغالطہ ہے ظفر بھائی، بار بار آپ کو کہہ رہا ہوں کہ میں آپ کی نیک کی بڑی عزت کرتا ہوں۔ جس کا گھوڑا ہے مالک ہے، جو توتی میرا بھائی ہے، بھائی تھا، بھائی رہے گا۔ ابھی بھی وہ بیچارہ، کم از کم میں کہتا ہوں کہ وہ مجھ سے شرمندہ ہے، وہ میرے سامنے بھی نہیں آیا اور نہ آتا ہے، وہ میری عزت کرتا ہے۔ صرف اور صرف اس کی مین وجہ آپ ہیں، جو ہمارے درمیان آپ غلطیاں پیدا کر رہے ہیں۔ تو مہربانی کرو، میں آپ کی عزت کرتا ہوں اور عزت کی امید آپ سے، عزت کی توقع آپ سے رکھتا ہوں۔ سمجھ آ گئی ہے؟ آپ نے اگر گھوڑی